आप सबको क्रिएशन सीरीज़ के नए प्रोग्राम्स में खुश आमदीद। हम ये क्रिएशन सीरीज़ रेज़्यूम कर रहे हैं एक वक्फ़े के बाद, क्योंकि इस दौरान में कुछ और ज़िम्मेदारियां सामने आ गई थीं और रमज़ान में हमने कुछ और सेशंस किए थे, जिसकी वजह से क्रिएशन सीरीज़ हमारी कुछ दिनों के लिए रुक गई थी। लेकिन अब हम इसको रेज़्यूम करते हैं और पूरी कोशिश ये होगी कि हम इसको मुकम्मल कर लें इससे पहले कि कोई और हमारे सामने इवेंट आए जिसके ऊपर हमें फोकस करना हो। देखिए, क्रिएशन सीरीज़ क्योंकि काफ़ी अरसे के बाद रिज्यूम हो रही है, तो थोड़ा सा हमें पीछे देखना पड़ेगा कि हमने अब तक इस मौजू के ऊपर क्या क्या कवर कर लिया है। ये मौजू इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि हम ये बात जानते हैं कि इंसान ने जब से होश की आँख खोली है और जब से इंसान का इल्म डेवलप होना शुरू हुआ है, ये तकरीबन आप समझें कि आज से 6000 साल तक अगर हम पीछे देखें तो हमको इंसान के हाथ के लिखे हुए कुछ टैबलेट्स मिलते हैं, कुछ यूनिफॉर्म्स मिलते हैं। हमें पता चलता है कि लोगों ने कायनात के ऊपर गौर करना शुरू किया, लोगों ने अपने पर गौर करना शुरू किया। तो चंद बुनियादी सवालात हमेशा से इंसान खोजता आया है, पूछता आया है, सोचता आया है कि ये कायनात कैसे बन गई, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, कहाँ चला जाऊँगा, और इस तरह के कई सवालात। यानी कि अगर आप इन सारी बातों को एक नट शेल में लेकर आए तो वो ये पूछ रहा है, ये सोच रहा है कि ये क्रिएशन जो मेरे सामने है, जिसके अंदर ये पूरा यूनिवर्स शामिल है, जिसके अंदर ज़मीन के ऊपर ज़िंदगी शामिल है, जिसमें हम खुद शामिल हैं, ये कैसे वजूद में आ गई, ये कैसे क्रिएट हो गई, किसने इसको बनाया है, इसके पीछे क्या अवामिल और क्या पर्पसेस काम कर रहे हैं। ये जो सवालात हैं, इसके बारे में कई दफ़ा मैं आपके सामने रख चुका हूँ कि सारे उलूम की बुनियाद ये सवालात हैं। जितने भी मज़ाहिब हैं सब इसका जवाब दे रहे हैं, जितने भी फ़लसफ़े हैं वो भी यहीं से उठ रहे हैं, और जितने भी सूफियाना मज़ाहिब हैं वो भी सोचो विचार करके असल में अल्टीमेट रियलिटी तक पहुंचना चाह रहे हैं कि ये जो क्रिएशन हमारे सामने है, इसके पीछे असल रियलिटी क्या है। तो यहाँ से जब हमने अपने इस मौजू को शुरू किया तो हम ये देखते हैं कि 5 या 6 हज़ार साल से इसके ऊपर जो भी इंसान ने सोचा है और जो कुछ भी लिखा है, इसको हम बड़े बड़े 3 या 4 फेजेस में डिवाइड कर सकते हैं। पहला फेज तो है क्रिएशन मिथ्स का, यानी कि उस दौर के अंदर इंसान जो है सिर्फ कहानियों के जरिए, स्टोरी टेलिंग के जरिए इन सवालों के जवाब देने की कोशिश करता था। कोई अगर पूछता था कि किस तरीके से ये बिजली कड़कती है, तो जवाब दिया जाता था कि एक खुदा है बिजली का, जिसके हाथ में एक हथौड़ा है, जब वो हथौड़ा वो घुमाता है तो बिजली चमकने लगती है, और गरज चमक की आवाज़ इसलिए आती है कि उसकी जो सवारी है वो बादलों के ऊपर से गुजरती है। और यही जो है मिथ्स फिर ये डेवलप होती चली गई और इन्होंने मज़ाहिब की शक्ल इख्तियार कर ली। इनमें से कई मज़ाहिब को हमने स्टडी किया था जब हमने ईमान सीरीज़ पढ़ी थी। अब हम इनको डिस्कस कर रहे थे क्रिएशन के बारे में, उनकी क्या मिथोलॉजीज थी। तो हमारा जो पहला फेज था वो क्रिएशन मिथ्स का था। क्रिएशन मिथ्स के अंदर हमने देखा कि सुमेरियन मिथ्स क्या कहती हैं, ग्रीक मिथोलॉजी क्या कहती है, बहुत इंपॉर्टेंट था कि हिंदू मिथोलॉजी क्या कहती है, और फिर इसी तरीके से इजिप्शियन और फिर बेबीलोनियन, इन सारी जगहों पे जो मिथ्स थी जो आज हम तक पहुंची हैं, उसमें क्या कहा गया था। यानी कि आप समझें कि सबसे पहली जो मिथ हमारे सामने आती है वो सुमेरियन सिविलाइजेशन की है, जो मेसोपोटामिया यानी कि जो आज आपके सामने ईरान, इराक, शाम वगैरह की सरजमीन है, यहाँ सबसे पहले सिविलाइजेशन वजूद में आनी शुरू हुई थी, क्योंकि ये ग्रीन क्रिसेंट है। यहाँ पर दजला और फरात, ये जो 2 दरिया हैं, इनकी वजह से ज़रख़ेज़ ज़मीन है और लोग वहाँ पर आके सेटल होते चले गए हैं, क्योंकि अब उनकी जो माश का ज़रिया था वो एग्रीकल्चर था। न्योलिथिक पीरियड था ये। इसके ऊपर भी हमने काफ़ी बात की है अपनी ईमान सीरीज़ के अंदर। जितनी भी डिस्कशंस हमने क्रिएशन मिथ्स के ऊपर की हैं, जितने भी मज़ाहिब के अंदर हमने झांका है, तो अगर हम उसको समराइज करना चाहें तो 3 पॉइंट्स हमें याद रखने चाहिए।
جب ہم کریشن مس کو ڈسکس کرتے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کو اس میں ہمیشہ یہ نظر آئے گا کہ کچھ پہلے سے موجود تھا، مادہ یا روح پہلے سے موجود تھی، پھر یہ کریشن گاڈ نے اس کے ذریعے یونیورس بنا دیا. یہ پرائمورڈیل میٹر کا جو تصور ہے، اس کو فلسفے کی زبان میں کہتے ہیں کریشو ایکس مٹیریا. یعنی انسان یہ سوچ نہیں سکتا تھا کہ کچھ بھی نہیں تھا اور اتنا بڑی کائنات وجود میں آ گئی. وہ کہتا تھا نہیں کچھ پہلے سے ہے. وہ پرائمورڈیل میٹر جو ہے وہ ڈفرینشیٹ نہیں ہو سکتا تھا. اس میں سے آپ الگ الگ چیزیں نہیں کر سکتے تھے کہ یہ پانی ہے اور یہ ارتھ ہے، یہ فائر ہے، یہ آپ ان کو الگ الگ نہیں کر سکتے تھے. آپ کے سامنے ایک انڈیفرینشیٹڈ میٹر موجود تھا جس کو جو کہ ایک سی کی طرح سے بہت واسٹنس تھی اس کے اندر، ڈارکنس بھی تھی اس کے اندر. اس پرائمورڈیل میٹر کو گریک میتھولوجی میں کائیوس کہا گیا. اس کو سومیرین سیولائزیشن میں یا سومیرین میتھولوجی کے اندر اس کو نمو کہا گیا. تو یہ کانسیپٹ پھر آپ کو ہندوازم میں بھی ملے گا، آپ کو ہر جگہ ملے گا. ہندوازم کے اندر تو یہ جو کانسیپٹ ہے یہ اور زیادہ فلسفیکل ہے کہ اس کے اندر کچھ ایسے اسکولز آف تھاٹ ہیں جو نہ صرف پرائمورڈیل میٹر کو مانتے ہیں بلکہ پرائمورڈیل سول کو بھی مانتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک آتما بھی تھی، ایک سول بھی تھی. کیونکہ اس سوال کا جواب دینا ہے کہ چلیں ایک پرائمورڈیل میٹر تھا، اس پرائمورڈیل میٹر سے آپ نے یہ بے جان پوری زمین اور آسمان بنا دی، لیکن یہ زندگی کہاں سے آئی؟ یہ انسان کے اندر زندگی کیسے ہے، جانوروں کے اندر زندگی کیسے ہے؟ تو ایک کانسیپٹ دیا گیا ایٹرنل سول کا، جس کے اندر سے پھر یہ زندگی نکلی ہے اور یہ کانشیسنس نکلی ہے اور یہ ساری کی ساری جو جاندار چیزیں ہیں ان میں یہ ڈسٹریبیوٹ ہو گئی ہے. تو ایک کانسیپٹ ہے کریشو ایکس مٹیریا، یہ بالکل اپوزٹ ہے کریشو ایکس نیہیلو کا. کریشو ایکس نیہیلو کا مطلب ہے کریشن فرام نتھنگ. یہ دو الفاظ ہمیں یاد رکھنے ہیں کیونکہ جب ہم آگے چلیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ کس طریقے سے اس پوری پکچر کے اندر کریشو ایکس نیہیلو، کریشن فرام نتھنگ کا تصور ابھرنے لگتا ہے. کہاں سے وہ تصور آتا ہے، یہ سب چیز ہم نے ابھی ڈسکس کرنی ہے. دوسری چیز جو آپ دیکھیں گے، ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو جو آپ کریشن مس کے اندر دیکھیں گے، وہ یہ کہ کچھ لوگوں نے کہا یہ یونیورس جو ہے اٹرنل ہے، یہ سب کچھ اٹرنل ہے، اس میں کوئی ایسا پاسٹ نہیں تھا جس وقت اس کو کریٹ کیا گیا، تو اس لیے یہ بحث ہی بیکار ہے کہ یہ کب وجود میں آیا. یہ چیزیں ہمیشہ سے ایسے کی ایسے تھیں. اور تیسرا تصور جو مختلف فلسفیز یا مس یا مذاہب سے ہمارے سامنے آتا ہے، وہ یہ کہ ان میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں، جو خدا تھا ایک پہلے سے، وہ خود ہی اس کائنات میں ڈھل گیا، ہر چیز اسی کے اندر سے نکلی ہے. جس کا کہ سب سے واضح جو تصور ہے وہ ہندوازم میں برہمن کا ہے. برہمن وہ ایک الٹیمیٹ ریالٹی ہے جس کے اندر سے سب چیزیں نکلی ہیں. بہت ہم نے اس کے اوپر تفصیل سے بات کی ہے اپنی ایمان سیریز کے اندر بھی، اور تھوڑا بہت ہم نے اس کو کریشن مس کے اندر بھی ٹچ کیا ہے. تو یہ تین تصورات، جب کریشن مس کی بات ہوتی ہے تو یہ تین تصورات آپ سامنے رکھیں. ایک کریشو ایکس مٹیریا یعنی کہ ایک پرائمورڈیل میٹر، ایک انڈیفرینشیٹڈ سی آف واٹر جس کو کائیوس کہا گیا، جس کو نمو کہا گیا، وہ تھا پہلے سے، اور ایک کریشن گاڈ نے آ کے اس سے سب کچھ بنا دیا. یا پھر تصور یہ تھا کہ یونیورس اٹرنل تھا، یا تصور یہ تھا کہ خدا نے خود ہی اپنے آپ سے اپنے آپ کو پگھلا کے، اپنے آپ کو ٹرانسفارم کر کے اس نے یہ پوری کائنات بنا دی. یہ تصورات جو ہیں یہ تمام کریشن مس کے اندر آپ کو ملیں گے. لیکن جب زمانہ آگے بڑھتا ہے تو ہم لوگوں کے سوچنے کے اندر ایک تبدیلی دیکھتے ہیں، ہم ایک بہت بڑا چینج دیکھتے ہیں جس کو کہ ایک جرمن فلسفر کارل جاسپر نے کہا ہے کہ یہ ایک ایکزیل ایج شروع ہوتی ہے. اور یہ ایک سرپرائزنگ فیکٹ ہے کہ پوری دنیا اس کو ایک طریقے سے یہ جو ٹریڈیشن تھا، یہ جو ریچولز تھے، یہ جو مس تھی، اس سے اوپر اٹھ کے ریزن کے اوپر بات کرنے لگی، سوال کرنے لگے لوگ، اور نئے نئے علوم وجود میں آئے ہیں. اس لیے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو شفٹ ہے، یعنی کہ ٹریڈیشن سے یا میتھولوجی سے یہ جو شفٹ ہے ٹوورڈز ریزن، ٹوورڈز تھنکنگ، ٹوورڈز ایسنس، ٹوورڈز سیلف، ٹوورڈز اسپرچویلٹی،
یہ جو ہے پوری دنیا کے اندر پھیلتا جا رہا ہے، اور ویسٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس سے ویسٹرن فلسفی کا ظہور ہوتا ہے، خاص طور پہ گریک میں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بدھا کی ٹیچنگز بلند ہوتی ہیں انڈیا میں، ہم دیکھتے ہیں کنفیوشس کی ٹیچنگز بلند ہوتی ہیں چائنا میں۔ یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں، یہ چیزیں کیا ہیں؟ یہ انسان کا شفٹ ہے، انسان کا شفٹ ہے فرام ٹریڈیشن، فرام ریچول ٹوورڈز ریزن، ٹوورڈز تھنکنگ۔ اس کے اندر ایک اور چیز جو آپ کے سامنے ہم لے کر آئیں گے وہ یہ کہ جو بھی ٹریڈیشنز انڈیا میں بلند ہوئے تھے، جیسے بدھزم ہے یا اپنیشد کی بیسس کے اوپر جو ان کی فلسفیز ہیں، اس کے اوپر اچھی خاصی بات ہم نے کی ہوئی ہے اپنی ایمان سیریز کے اندر۔ یہ ایمان سیریز جو ہے یہ یوٹیوب کے اوپر اب ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اس کے سیشنز اپلوڈ ہوں گے اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے۔ اس لیے یہ جو کریشن سیریز ہے، اس میں جو ہمارا فوکس ہے وہ ہے ویسٹرن فلسفی۔ ویسٹرن فلسفی جس کی جو سرزمین ہے وہ یونان ہے، جو کہ گریس ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ یہی وہ چشمہ ہے، یہ ویسٹرن فلسفی کا یہی وہ چشمہ ہے جس کے اندر سے میتھمیٹکس پیدا ہوئی، جس کے اندر سے بایولوجی پیدا ہوئی، جس کے اندر سے فزکس پیدا ہوئی، جس کے اندر سے ایسٹرونومی پیدا ہوئی ہے۔ یعنی کہ ان جنرل اگر میں کہوں کہ یہ جو ویسٹرن فلسفی ہے، یہ اصل میں جڑ اور بنیاد ہے اس سائنس کی جو آج ہمارے سامنے ہے۔ وہ سائنس جو کہ آج اپروچ کر رہی ہے چاند اور ستاروں کو، اور جا کے انہی سوالات کے جواب ڈھونڈ رہی ہے جہاں سے کہ یہ سارا کا سارا کھیل شروع ہوا ہے کہ یہ یونیورس کیسے وجود میں آ گیا، اور میں کون ہوں اور کہاں سے آیا اور کہاں چلا جاؤں گا۔ اس طرح کی جو بنیادی سوالات ہیں، یہ سارے کے سارے سوالات اب چلے گئے ہیں سائنس کے ڈومین میں، اور ان کے پاس جدید ٹیکنالوجی ہے، ان کے پاس جدید میتھمیٹیکل ایکویشنز ہیں، میتھمیٹیکل ماڈلز ہیں، جس کے ذریعے وہ ایویلویٹ کر رہے ہیں کہ یہی جو سوالات ہیں اس کے جواب ہم کو کائنات کے اوپر غور و فکر کرنے سے، انسان کے اوپر غور و فکر کرنے سے کیسے ملتے ہیں۔ اور یہی ہمارا اس کریشن سیریز کا موضوع ہے کہ آگے چل کے ہم نے اس سائنس کو بھی ڈسکس کرنا ہے، اور جب یہ ساری کی ساری چیزیں ہمارے سامنے آ جائیں گی تو پھر ہم نے کچھ ریلیجنز کو اس کے اوپر ایویلویٹ کرنا ہے اور دیکھنا ہے کہ بدلتے ہوئے وقت کے ساتھ وہ کون سا ریلیجن ہے جو کہ ان ساری چینجز کو انڈیور کر لیتا ہے، جو ان سب کے سامنے کھڑا رہتا ہے۔ یہ ایک کرائیٹیریا ہو سکتا ہے اس ریلیجن کے، اس کتاب کے سچے ہونے کا۔ یہ ہمارا اس پوری کی پوری کریشن سیریز کا مقصد ہے۔ ویسٹرن فلسفی کے اوپر ہم نے اپنے سیشنز اسٹارٹ کر دیے تھے۔ ویسٹرن فلسفی کو انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ آپ اپنے ذہن میں ویسٹرن فلسفی کے 4 ادوار 4 پیریڈز اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ ایک پیریڈ ہے جس کو کہ ہم کہتے ہیں جو پہلا پری سوکریٹک ایرا، اس کے اوپر ہم نے بہت تفصیل سے بات کی۔ آج میں آپ کے سامنے صرف اس کے کچھ کی ٹیک اویز رکھوں گا۔ پھر اس کے بعد کلاسیکل فلسفی دی ایرا آف 3 گریٹس، وہ 3 عظیم فلسفر جنہوں نے کہ دنیا ہی بدل دی علم کی، سوکریٹس، پلیٹو اور ایرسٹوٹل۔ ان کے اوپر ہم نے اپنی ڈسکشن کمپلیٹ کر لی تھی، جہاں پر ہم نے یہ کریشن سیریز اپنی پوز کی تھی۔ آج سے تقریباً 3 یا 4 مہینے پہلے جو آخری سیشن ہوا تھا، اس میں ہم نے ایرسٹوٹل کے اوپر اپنی فائنل جو ڈسکشن تھی وہ کمپلیٹ کر لی تھی۔ اس کے بعد تیسرا جو پیریڈ ہے وہ ہیلینسٹک پیریڈ ہے، جس سے آج ہم اپنی ڈسکشن کا آغاز کر رہے ہیں۔ ہیلینسٹک پیریڈ کیوں بہت ضروری ہے انڈرسٹینڈ کرنا، یہ جیسے ہم آگے چلیں گے آپ کی سمجھ میں آتا جائے گا، کیونکہ ہم نے آج یہ بھی دیکھنا ہے کہ سائنس کے ساتھ ساتھ بہت سارے آئیڈیالوجیز بھی ہیں، جیسے ایتھیزم ہے، ایگنوسٹسزم ہے، جیسے اسکیپٹسزم ہے۔ یہ کیسے وجود میں آنا شروع ہوا، ان کی کیا تاریخ ہے، اس کی جڑ اور بنیاد کیا ہے۔ تو اس کے لیے ہمیں یہ ہیلینسٹک پیریڈ اور اس کے بعد جو رینائزون، اس کے بعد پھر جو انلائٹمنٹ کا دور ہے، اس کو بھی ہم نے تھوڑا سا دیکھنا ہوگا۔ اور اس کے اندر سائنس کے ساتھ ساتھ فلسفرز نے اب جو اس کے پیچھے، اس پوری کائنات کے پیچھے ان کے نزدیک جو الٹیمیٹ ریالٹی ہے وہ کیا ہے، یہ کائنات کیا چیز ہے، انسان کیا چیز ہے، یہ اس کے اوپر جب انہوں نے بات کرنی شروع کی تو وہ فلسفی ان تک کیسے پہنچی،
اس کی بنیاد کیا تھی، ہمارے لیے سمجھنا بہت ضروری ہے. یہ تو آج ہم یہ نہیں سمجھ سکیں گے کہ ایرسٹوٹل جیسا عظیم آدمی بھی جس نے کہ آج کی سائنس کی بنیاد رکھی، وہ بھی ایک فرسٹ کاز کو مانتا تھا، وہ بھی ایک انمووڈ موور کو مانتا تھا، یعنی کہ ایک طریقے سے خدا کے ایک وجود کو وہ مانتا تھا. لیکن آج اسی کی بنیادوں پہ اٹھنے والی سائنس جو ہے خدا کا انکار کر رہی ہے. ایتھیسٹ ہیں لوگ ایگنوسٹک ہیں. یہ کیوں ہوا؟ یعنی ایرسٹوٹل کا آدھا علم لے لیا، آدھا علم چھوڑ دیا. کیوں؟ وہ وجوہات ہم نے انڈرسٹینڈ کرنی ہے، جس کے لیے ہمیں یہ ہیلینسٹک پیریڈ اور اس کے بعد جو چوتھا دور ہے فلسفی کا، میڈیویل ایجز کا، جس کے اندر اصل میں رائز ہے کرسچینٹی کا، اور پوری فلسفی اس وقت فوکس کی ہوئی ہے کہ کسی طریقے سے کرائسٹ کو خدا کا حصہ بنا دیا جائے. یہ ساری ایرسٹوٹل کے لاجک، یہ ساری پلیٹو کے جو تھیوری آف فارمز ہیں، ان سب کو اپلائی کیا گیا صرف ایک کام کے لیے کہ کسی طریقے سے کرائسٹ کو یا ٹرینٹی کو پروف کر دیا جائے. اس کے بعد یہی میڈیویل ایجز ہیں جس میں یہ فلسفی پھر گئی ہے مسلمانوں کے پاس، اور ان کی گولڈن ایج کا آغاز ہوتا ہے. وہاں پر کون کون سی فلسفیز اپنائی مسلمانوں نے، اور اس میں کیا کیا چینجز آئیں، اور پھر مسلمانوں کا ڈاؤن فال کیسے ہوا، وہ کیا چیز ان کے ہاتھ سے گئی جس کی وجہ سے کہ ایک گولڈن ایرا، ایک الٹیمیٹ امپائر جو تھی، اس کا ڈاؤن فال ہوا. یہ ہمارا میڈیویل فلسفی کے اندر ڈسکشن ہوگا. اس کے بعد پھر رینائزون، اس کے بعد پھر انلائٹمنٹ، اور پھر ماڈرن سائنس. یہ ہماری سیڑھیاں ہیں اس کریشن سیریز کے اندر، جو انشاءاللہ تعالی کچھ عرصے میں اپنے اختتام کو پہنچے گی. اب جیسا میں نے آپ کے سامنے ابتدا کی ہے، میں نے کریشن مس کے آپ کو کچھ ٹیک اویز دیے کہ اس دور کے اندر کیا پریویلنگ تھری کانسیپٹس ہے. ٹھیک ہے، کہانیاں بہت ساری ہوں گی. اسی طریقے سے اب میں آپ کے سامنے کچھ پوائنٹس رکھتا ہوں، حالانکہ ہم اس کو بہت ڈیٹیل میں ڈسکس کر چکے ہیں، جو پری سوکریٹک ایرا کے اندر سمجھے گئے اور ان کو لوگوں تک پہنچایا گیا. پری سوکریٹک ایرا اصل میں یہی وہ وقت ہے جب کچھ سوچنے والوں نے، کچھ گریک فلسفرز نے شفٹ کیا ہے ٹورڈ مس ٹو دی ریزن. پہلا یہ آپ سمجھیں کہ اس کا کی ٹیک اوے یہ ہے. اس کے اندر بڑے بڑے فلسفرز پیدا ہوئے، عام لوگ نہیں جانتے اس کو، لیکن جو فلسفی پڑھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ پرمیڈیز کون تھا، یا انیکزیمینڈر کون تھا، یا ایمپیڈوسلس کون تھا، یا پائتھاگورس کون تھا. یہ سارے اس دور کے فلسفرز ہیں. انہوں نے اپنی اپنی فلسفی دی کریشن کے اوپر. انہوں نے سوالات کے کچھ جوابات دینے شروع کیے. جیسے اٹرنل یونیورس کا کانسیپٹ ابھی بھی موجود ہے، جو کریشن مس کے اندر ہم نے دیکھا تھا کہ کریشو ایکس مٹیریا، یعنی کہ یہ جو کریشن ہوئی ہے، یا تو یہ کوئی پرائمورڈیل میٹر پہلے سے موجود تھا، یا پھر یہ کہ یہ جو یونیورس ہے یہ اٹرنل ہے، اس کا کوئی بگننگ نہیں ہے، اس کا کوئی سٹارٹ نہیں ہے. یہ ہے پرمیڈیز. اور پرمیڈیز کا یہ جو قول ہے یہ بہت مشہور ہے، کریشو ایکس نہیلو نہل فٹ، کریشن فرام نتھنگ از امپاسبل. یہ آپ سمجھیں کہ ایک موٹو رہا تمام سائنٹسٹس کا 20ویں صدی سے پہلے، جب تک کہ سائنس نے بگ بینگ تھیوری نہیں ڈسکور کر لی تھی. ہم جس ایرا کے اندر پیدا ہوئے ہیں، اس میں جو پریویلنگ کانسیپٹ ہے، سو جس کو آپ سمجھیں کہ بہت جلد وہ ایک فیکٹ تک پہنچنے والا ہے، وہ ہے بگ بینگ تھیوری، جس کو ہم نے پڑھنا ہے کہ کس طرح سے یہ کائنات وجود میں آئی. وہ کہتی ہے کریشو ایکس نہیلو، کریشن فرام نتھنگ. لیکن اس سے پہلے، اس ڈسکوری سے پہلے، ایون آئنسٹائن جیسا سائنٹسٹ بھی جو تھا، وہ کریشو ایکس نہیلو نہل فٹ کا قائل تھا. کریشن فرام نتھنگ از امپاسبل. اس کا جو آپ سمجھیں کہ بانی ہے وہ ہے پرمیڈیز پری سوکریٹک ایرا میں. اس کے بعد یہ پرائمورڈیل میٹر کا کانسیپٹ اس وقت لوگوں نے سوچا، اور ایک نام دیا گیا اس پرائمورڈیل میٹر کو ایپریون. ایک انڈیفرینشیٹڈ سی آف میٹر ہے، جس کے اندر آپ نہیں جان سکتے کہ ارتھ کیا ہے، فائر کیا ہے، واٹر کیا ہے، اور ایئر کیا ہے. یہ سب ملا جلا تھا. یہ تھے انیکزیمینڈر جس نے یہ ایپرین کا کانسیپٹ دیا. پھر اس کے بعد وہ مشہور 4 ایٹرنل میٹرز جنہوں نے یہ پوری کائنات بنائی ہے، یعنی کہ ارتھ، فائر، واٹر اور ایئر. یہ کانسیپٹ دیا گیا، اور یہ کانسیپٹ دینے والے تھے ایمپیڈوسلس.
एम्पिडोसल्स का ये जो 4 एटर्नल्स का कॉन्सेप्ट था, ये बहुत आगे तक चला है। हम देखेंगे कि मिडिवल एजेस हैं या रिनाइजो हैं, इनफैक्ट जब आप इनलाइटमेंट में जाएंगे तो उस वक्त तक भी आपको ये नजर आता रहेगा कि यही कॉन्सेप्ट प्रिवेल कर रहा है कि ये 4 जो मैटर हैं, ये 4 जो इटर्नल मैटर्स हैं, इन्हीं से बुनियाद बनी है पूरी की पूरी कायनात की। इनसे नीचे अब आप कहीं नहीं जा सकते। ये एम्पिडोसल्स ही है जिसने एक कॉन्सेप्ट दिया लव और स्ट्राइव का। उसने कहा ये 2 फोर्सेस हैं जिसको आज हम अट्रैक्टिव और रिपल्सिव फोर्सेस कहते हैं, इसको इसने कहा था लव और स्ट्राइव की फोर्सेस हैं, जिसकी वजह से मैटर मिलता है, एक शक्ल बना लेता है, या फिर वो डिसइंटीग्रेट होता है क्योंकि उसके दरमियान अब मोहब्बत खत्म हो जाती है, स्ट्राइव आ जाती है। इसी वक्त में एक और बड़ी ही आलीशान थ्योरी उठी थी जो बाद में सारी थ्योरीज पे छा गई थी, वो है डेमोक्रिटस की एटॉमिक थ्योरी। यानी कि वो 4 इटर्नल्स से पहले के बाद डेमोक्रिटस ने ये बात कही थी कि नहीं, ये सारे के सारे जो मैटर है इसको जब आप और खोलेंगे इसको और आप इसके और अंदर जाएंगे तो आप एक ऐसे एटम तक पहुंच जाएंगे जो कि अब फर्दर डिविजिबल नहीं है, और उसको जो ग्रीक लैंग्वेज है उसमें उसको एटम कहते हैं। तो यहां से लफ्ज एटम आया है। ये मैंने आपके सामने रखा कि क्रिएशन के बारे में प्री सोक्रेटिक ईरा के अंदर क्या क्या सोचा जा सका। लेकिन उसी वक्त 2 और बहुत अहम नजरियात जो कि बाद तक छाए और अभी तक छाए हुए हैं, वो भी मैं आपके सामने दोबारा रखना चाहता हूं। एक तो ये कि इन सोचने वालों ने इस कायनात को देख के ये सोचा कि ये जो कायनात है इसके अंदर कुछ चीजें बिल्ट इन हैं, और वो है इंटेलिजेंस। किसी ने उसको माइंड का नाम दिया कि ये जो कायनात है पूरी, इसके अंदर एक माइंड है, एक इंटेलिजेंस और एक रीजन है, जिसको के नाम दिया गया नाउस का। ये नाउस का वर्ड मैंने आपको पहले भी बोला था कि ये बार बार हमारे सामने आएगा। लोगोस का लफ्ज जो कि वर्ड का ट्रांसलेशन है, ये वर्ड भी बार बार आएगा हमारे सामने, क्योंकि कहा यही जा रहा है इस वक्त कि गौर और फिक्र करो, कायनात के अंदर एक इंटेलिजेंस नजर आ रही है। यही वो बेसिस है जहां से इंटेलिजेंट डिजाइन का कॉन्सेप्ट आया, जो आज इस वक्त जितने भी थियस्टिक लोग हैं जो कि खुदा को मानते हैं, उनका सबसे बड़ा आर्ग्यूमेंट क्या है? इंटेलिजेंट डिजाइन। जो इंटेलिजेंट डिजाइन है उसकी बुनियाद उठाने वाले कौन थे? हेराक्लिटस और एनेक्सागोरस। ये नाउस और लोगोस का लफ्ज इन्हीं ने दिया है। आगे फिर ये कैसे मशहूर हुआ, ये इंशाल्लाह ताला जब हम हेलेनिस्टिक पीरियड में जाएंगे तो मैं आपको ये आपके सामने रखूंगा। फिर एक और बहुत अहम फिलोसोफर जिसके ऊपर बात किए बगैर प्री सोक्रेटिक ईरा कंप्लीट नहीं हो सकता, वो है पाइथागोरस, जिसका कहना यह था कि ये जो पूरी कायनात है इसके अंदर मैथमेटिकल प्रिंसिपल्स हैं, इसके अंदर मैथमेटिकल रेशियोज हैं। ये हार्मनी और बैलेंस इसी वजह से है कि ये एक रेशियो से बनाई गई कायनात है। ये पाइथागोरस वही है जिसके के हमारे पास ट्रिग्नोमेट्री और ज्योमेट्री के थ्योरम्स मौजूद हैं। ये बेसिकली एक फिलोसोफर है और ये मैथमेटिक्स को बिल्ट इन मानता है कायनात के अंदर। ये बहुत अहम तस्वुर है जो इंशाल्लाह ताला जब हम मॉडर्न फिजिक्स में आएंगे तो मैं आपके सामने रखूंगा कि ये चीज़ किस तरीके से इस वक्त हमारे सामने एविडेंट है कि कायनात के सारे यूनिवर्सल लॉज और फिजिकल लॉज के अंदर एक जो बैलेंस है उसको आप बाआसानी एक मैथमेटिकल इक्वेशन से प्रूफ कर सकते हैं। ये मैथमेटिकल इक्वेशंस कैसे मौजूद है कायनात के अंदर? पाइथागोरस ने ये बात पहले उठाई और इंशाल्लाह ताला जब हम मॉडर्न फिजिक्स में, मॉडर्न साइंस में पहुंचेंगे तो हम इसको दोबारा से इवेलुएट करेंगे। ये है जनाब आपके सामने प्री सोक्रेटिक ईरा के कुछ अहम की टेक अवेज जो मैंने आपके सामने रखे। क्लासिकल फिलोसफी, जिसके ऊपर हमने तकरीबन 3 या 4 सेशंस किए बहुत डिटेल में, क्योंकि इसको समझे बगैर तो हम फिलोसफी को समझ ही नहीं सकते। एक बात और ध्यान में रखिएगा कि ये जो मैथमेटिक्स है, अमूमन ये बात लोग नहीं जानते कि मैथमेटिक्स खुद एक फिलोसफी की बुनियाद है, खुद एक फिलोसफी का पार्ट है। इसलिए इवन न्यूटन के दौर तक भी मैथमेटिक्स को कहते थे नेचुरल फिलोसफी, यानी एक वो फिलोसफी है जो मेटाफिजिक्स की है, जो कि बात करती है आपके एग्जिस्टेंस के ऊपर, जो बात करती है रियलिटी के ऊपर, जो बात करती है व्हाट इज बीइंग, जो मेटाफिजिक्स है। और एक फिजिक्स है जो कि इस दुनिया की है, वो नेचुरल
फिलोसफी है, वो नेचुरल फिलोसफी आगे चल के मैथमेटिक्स बन गई। तो इसलिए हर आम आदमी को थोड़ा बहुत इंटरेस्ट फिलोसफी में लेना चाहिए, ताकि वो ये देखे कि इंसान ने अब तक क्या क्या सोच लिया और वो कैसे ग्रेजुअली आगे बढ़ते हुए आज इस कायनात के अंदर पेनिट्रेट कर रहा है और दूरबीनों से दूर दूर तक देख रहा है। क्लासिकल फिलोसफी के अंदर 3 ग्रेड्स जिनके ऊपर हमने बात की, सोक्रेटिस के अपने कोई फिलोसफी हमारे पास डायरेक्टली नहीं पहुंची है। जो भी कुछ हमारे पास है वो इसके शागिर्द प्लेटो के जरिए, क्योंकि प्लेटो ने जितनी भी किताबें लिखी हैं वो एक ड्रामे के, एक सीन के अंदाज में लिखी हैं, जिसके अंदर एक कैरेक्टर हमेशा सोक्रेटिस होता था और फिर वो लोगों से सवाल करता था और फिर जवाब मिलते थे और फिर उसके बाद वो पूरी की पूरी अपनी थीसिस डेवलप करता था। इससे हमें अंदाजा है कि सोक्रेटिस क्या कैरेक्टर है। सोक्रेटिस के बारे में ये बात जान लें कि इसका एक प्रिंसिपल बहुत मशहूर हुआ है, क्वेश्चनिंग का। ये लोगों से सवाल करता था और वो सवाल करते करते वो उनको इतनी गहराई तक ले जाता था कि उनको खुद अपने तस्वुरात के बारे में शक होने लगता था कि हमारे पास इसकी कोई रैशनल बेसिस है या बस हम बिला वजह एक चीज को माने चले जा रहे हैं। जिसके लिए इथरपुर डायलॉग के बारे में मैंने आपके सामने रखा था, किस तरीके से इसने एक नौजवान को जो कि अपने बाप के खिलाफ गवाही देने कोर्ट में आया हुआ था, उससे पाइटी के मौजू पर डिस्कशन की और उसको ये रियलाइज करा दिया कि उसकी डेफिनेशन पाइटी की कंप्लीट है ही नहीं। ये इथोप्रो डायलॉग जो है ये बहुत मशहूर है। तो बहरहाल सोक्रेटिस वो आदमी है जहां से कि हम क्लासिकल फिलॉसफी को शुरू करते हैं, और इसका एक और बहुत बड़ा कारनामा ये था कि ये ट्रुथ को और वैल्यूज को इटर्नल मानता था। वजह उसकी ये थी कि ये वो दौर है एथेंस में जो कि एक बहुत रिपब्लिकन दौर है, बहुत डेमोक्रेटिक दौर है। इसमें आम आदमी भी कोर्ट तक पहुंचता था, एक आम आदमी भी असेंबली तक पहुंचता था, और जो बड़े बड़े फैसले होते थे उसमें इनसे भी राय ली जाती थी। तो इन सूरत हाल के अंदर लोगों के लिए जो सबसे बड़ा स्किल था, सबसे बड़ा जो उनको एक स्किल एक्वायर करना था, वो था रिटोरिक का, वो था स्पीच का, वो था बात करने का तरीका। क्योंकि जब आप खड़े होंगे कोर्ट के अंदर तो आपको एक जामे तकरीर करनी है जिसके जरिए आप अपनी बात बनवा सके। तो इस दौर के अंदर एक ग्रुप पैदा हुआ था जिनको हम सोफिस्ट कहते हैं। सोफिस्ट आज के दौर के आप समझे लॉयर्स हैं। वो लोगों को ये सिखाते थे कि तुमने किस तरीके से ट्रुथ को मोल्ड करना है अपनी तरफ। यानी उनके नजदीक जो ट्रुथ था वो एक रिलेटिव टर्म थी, जिस तरीके से पेश करूं उस तरह से ट्रुथ साबित हो जाएगा। तो सोक्रेटिस वो आदमी है जिसने इसका इनकार किया और इसके खिलाफ बहुत जोरदार तरीके से लोगों को कायल किया। और सोक्रेटिस ही वो है जिसने के अपनी सच्चाई और अपने इस पूरे के पूरे फलसफे की वजह से जहर का प्याला पिया। ये एक इतना बड़ा वाकया है जिसने के पूरे एथेंस को हिला के रख दिया था। और उसके बाद जो फिलोसोफर्स आए ज्यादातर उसके शागिर्द हैं, उन फिलोसोफर्स के पीछे फिर लोग गए और फिर ये फिलोसफी डेवलप होती चली गई। सोक्रेटिस के बाद हम देखते हैं जो दौर है वो है प्लेटो और एरिस्टोटल का। प्लेटो और एरिस्टोटल अब इस वक्त फिलोसफी के अंदर यही 2 बड़े स्कूल्स ऑफ थॉट है। यानी प्लेटो है एक तरफ, वो है आइडियलिज्म का बानी, वो हर चीज को एक आइडियोलॉजी के तहत प्रूफ करता है। और दूसरी तरफ है एरिस्टोटल जो हर चीज को रियलिज्म के ऊपर परखता है, प्रैक्टिकल रियलिज्म जिसको एम्पिरिसिज्म भी कहते हैं। ये जो रैशनलिज्म है और एम्पिरिसिज्म है, ये आज तक 2 बड़े स्कूल्स ऑफ थॉट हैं फिलोसफर्स के दरमियान जो कि डिस्कशन करते हैं इस कायनात के ऊपर। इन दोनों को समझना हमारे लिए जरूरी है कि इसके बानी कौन है, प्लेटो और एरिस्टोटल। प्लेटो की थ्योरी ऑफ फॉर्म्स, यानी उसका ये कहना कि इस दुनिया में जो भी चीज है वो एक इम्परफेक्ट शैडो है एक परफेक्ट फॉर्म का जो कि एक अनसीन वर्ल्ड के अंदर है। यानी घोड़े जो है बहुत सारे यहाँ पर है, एक परफेक्ट घोड़ा वो वर्ल्ड ऑफ फॉर्म्स के अंदर है जिसके ये सारे के सारे रेप्लिका हैं। इससे वो बहुत सारी चीजों के जवाब देता है। इस थ्योरी ऑफ फॉर्म्स को समझने के लिए हमने एलेगरी ऑफ केव, इसके ऊपर भी वक्त लगाया। जब हमने प्लेटो को पढ़ा तो हमने एलेगरी ऑफ केव को भी पढ़ा था, और फिर उसके बाद हमने ये देखा था कि प्लेटो ने क्रिएशन के ऊपर अपनी जो फिलॉसफी पेश की वो भी बेस करती थी इसी
थ्योरी ऑफ फॉर्म्स के ऊपर। वो ये कहता है कि एक डिवाइन क्राफ्ट्समैन है, डीमर्ज उसका उसने नाम रखा, एक तरीके का खुदा ही हुआ वो। उसने जो ब्लूप्रिंट लिया है इस कायनात का, वो वर्ल्ड ऑफ फॉर्म से लिया और फिर एक कायनात उसने बना दी एक प्राइमोर्डियल मैटर से। एरिस्टोटल इसके बरक्स ये कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं है कि आप इस दुनिया के अंदर जो चीजें देखते हैं वो असल में शैडो है एक परफेक्ट फॉर्म का, बल्कि जब आप इस दुनिया को देखते हैं तो आपके जहन में एक परफेक्ट फॉर्म बनती है, यानी कि अपसाइड डाउन कर दी उसने पूरी की पूरी फिलॉसफी प्लेटो की। और अब उसने जो अपनी फिलॉसफी दी जिसकी जो बेसिक्स थी वो पोटेंशियलिटी और एक्चुअलिटी थी। पोटेंशियलिटी यानी कि हर चीज के अंदर कुछ बनने की सलाहियत मौजूद है, और एक्चुअलिटी वो चीज वो है क्या। और फिर उसके बाद उसने अपनी थ्योरी ऑफ कॉजेशन पेश की, जो कि मेरे हिसाब से जितना मैं अंडरस्टैंड कर सका हूं मॉडर्न फिजिक्स की बुनियाद है। वो थ्योरी ऑफ कॉजेशन ये कहती है कि हर शय जो मेरे सामने है वो अफेक्ट है किसी कॉज का, और यही जब आप पीछे तक लेके जाते रहेंगे तो एक वक्त आएगा कि आपको एक फर्स्ट कॉज मानना पड़ेगा, नहीं तो आप इनफाइनाइट रिग्रेस में चले जाएंगे। इनफाइनाइट रिग्रेस का मतलब ये कि आप पीछे की तरफ जाते रहेंगे और कोई ना कोई पीछे फिर आप एक कॉज पैदा कर देंगे, किसी एक जगह तो आपको रुकना है। और यहाँ पर देखें कितनी उसने क्लासिकल बात की कि ठीक है ये यूनिवर्स अगर इटर्नल भी है, वो इटर्नल यूनिवर्स को मानता था, लेकिन इस यूनिवर्स के अंदर जो मोशन है, चीजें जो मूव कर रही हैं, ये तो किसी ने स्टार्ट की होंगी ना। वो खुद अनमूव्ड है लेकिन उसने सारी चीजों को मूवमेंट दी है। कायनात के अंदर जितनी भी चीज आप देख रहे हैं, सूरज हो, चांद हो, सितारे हो, प्लैनेट्स हो, मून्स हो, ये सारे के सारे एक मोशन के अंदर है जिसकी वजह से दिन और रात हो रहे हैं। ये ऑब्जर्वेशन देख के वो ये कहता है कि किसी ने तो इनको मूवमेंट दी है, भले ही ये यूनिवर्स इटर्नल क्यों ना सही। और इसलिए उसने उसका नाम अनमूव्ड मूवर या फर्स्ट कॉज रखा। और वो ये कहता था कि वो अल्टीमेट एक्चुअलिटी है, उसके अंदर कोई पोटेंशियलिटी नहीं है, यानी कि वो सारी की सारी चीजें अपनी इसी थ्योरी से प्रूफ करता है। और इस थ्योरी के अंदर वो 4 कॉजेस का जिक्र करता है। कोई भी चीज जो आपके सामने बनी हुई है, जैसे आपके सामने एक सिकंदर का मुजस्मा है जो ब्रोंज का बना हुआ है, ये कहता है कि ये जो मुजस्मा बना हुआ है इसके पीछे 4 कॉजेज हैं। पहली जो उसकी कॉज है वो मटेरियल कॉज है कि ब्रोंज के अंदर ये सलाहियत मौजूद थी कि वो एक मुजस्मे में कन्वर्ट हो जाए। दूसरा वो उसका फॉर्मल कॉज, यानी कि वो डिजाइन जो कि उसके बनाने वाले के माइंड में था वो उसका फॉर्मल कॉज था, नहीं तो कोई और शक्ल वजूद में आ जाती। फिर एफिशिएंट कॉज, यानी कि वो सारे के सारे एफर्ट्स जो उसके ऊपर लगे हैं वो एफर्ट्स एफिशिएंट कॉज है, जिसकी वजह से एक ब्रोंज जो है एक मुजस्मे की शक्ल इख्तियार कर गया। और फाइनल कॉज के पर्पस क्या था इसका। इसलिए ये जो पर्पस है ये एरिस्टोटल की फिलॉसफी का एक बिल्कुल बुनियादी आप समझे कि पैरामीटर है। हर चीज का कोई कॉज है, हर चीज का कोई पर्पस है जो वजूद में आई है। और आज मैंने पहले भी ये बात आपके सामने रखी थी कि आज ये पर्पस का जो वर्ड है ये एरिस्टोटल के ही मानने वालों ने ये 2 चीजें निकाल दी, पर्पस भी निकाल दिया और उन्होंने फर्स्ट कॉज भी निकाल दिया। एरिस्टोटल ये वो आदमी है जिसने कि किसी भी चीज को इवेलुएट करने के लिए लॉजिक की बुनियाद रखी, डिडक्टिव लॉजिक और इंडक्टिव लॉजिक। जो आज हमारी कंप्यूटर साइंस की, हमारी मैथमेटिक्स की, हमारी कंप्यूटर लैंग्वेजेस की, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर आपको यही सारी लॉजिक्स काम करती हुई नजर आती है। ये इस तरह बड़ा आदमी है। एरिस्टोटल की मैंने आपके सामने बायोलॉजी का भी जिक्र किया, इसने किस चीज के ऊपर नहीं लिखा। ये बात भी मैंने आपके सामने रखी कि एरिस्टोटल की जो फिजिक्स है वो सारी की सारी निगेट कर दी न्यूटन ने, लेकिन फिर भी बड़ा आदमी क्यों है एरिस्टोटल? क्योंकि उसने पहले तस्वुर तो दिया कि देखो ये फोर्सेस काम कर रही हैं, लॉस काम कर रहे हैं। जब उन लॉस के ऊपर फर्दर लोगों ने गौर किया तो उनका नहीं, किसी जगह के ऊपर एरिस्टोटल से मिस्टेक हो गई, लेकिन इससे हम एरिस्टोटल का क्रेडिट उसे छीन नहीं सकते। बहुत अजीम आदमी है। और आप आगे चल के देखेंगे कि एरिस्टोटल और प्लेटो बस यही दोनों हैं। इसके बाद कोई नया एरिस्टोटल पैदा नहीं हुआ, इसके बाद कोई नया प्लेटो पैदा नहीं हुआ। सब ने फिर इसी के ऊपर बेस करते हुए अपनी मजहबी फिलॉसफी रखी या अपनी जो साइंस है उसकी बुनियाद रखी। ये बात भी मैंने आपके सामने रखी थी कि ऐसे सारे स्कूल्स ऑफ थॉट जो मिस्टिसिज्म के ऊपर बिलीव करने लगे, जो स्पिरिचुअलिटी के ऊपर बिलीव करने लगे और वो एक ऐसे रियलम के अंदर पहुंच गए
सूफियाना मज़ाहब जितने भी हैं सारे, उन्होंने जो अपनी लॉजिक्स रखी हैं वो प्लेटो की थ्योरी ऑफ फॉर्म्स पर रखी। और जितने भी एम्पिरिसिस्ट थे, जितने भी मैथमेटिशियंस थे, जितने भी साइंटिस्ट थे, जितने भी फिजिसिस्ट थे, वो लोग जो कि साइंसेस के ऊपर बिलीव करते थे, उनका जो पहला उस्ताद है वो अरिस्टोटल है। इसलिए ये दोनों आपके सामने गाहे गाहे आते रहेंगे जब हम आगे चल के मुख्तलिफ मज़ाहिब को देखेंगे, मुख्तलिफ फिलॉसफीज को देखेंगे जो कि लॉजिक और रीजनिंग के ऊपर प्रूफ करते हैं अपनी बात को।